کو 10 लाख रुपए का इस साल के अंदर अपना इलाज मुआवजा कर सकें। जो बहुत ज़रूरी बात बतानी है वो ये है कि देखिए ये कार्ड उसको मिलेगा जिसके पास आइडेंटिटी कार्ड है। अगर आपका शनाख्ती कार्ड नहीं बना हुआ तो मेहरबानी करके जितनी जल्दी हो सके नादरा के दफ्तर से रजू फरमाएं और अपना कार्ड बनवाइए। अपने कार्ड के ऊपर आप अपनी ज़ौजियत जो है बीवी का नाम वो ज़रूर एंटर करवाएं। वजह ये होती है कि उनको इलाज तब मिलेगा जब आपकी उसमें ज़ौजियत का जिक्र होगा। दूसरी इम्पॉर्टेंट ये चीज़ है, जितने बच्चे पैदा हुए हैं, जितने नए बच्चे पैदा होते हैं, आपको इमीडिएटली उनको एंटर करवाना पड़ेगा। वजह यह है जब तक कि वो नादरा के उस डेटा में नहीं आएंगे हम उनको इलाज नहीं दे सकेंगे। तो इम्पॉर्टेंट है आईडी कार्ड अपना बनवाना, उसमें ज़ौजियत डालनी, उसमें नंबर ऑफ चिल्ड्रन जो बच्चे हैं वो भी डालने। और बहुत इम्पॉर्टेंट है, एक खातून जो है वो तब बेवा डिक्लेयर की जाएगी जब उनकी मियाँ की जो डेथ सर्टिफिकेट है वो जमा करवाया जाए ताकि वो इस कार्ड से फ़ायदा उठा सके। ये सारे स्टेटसेस जो हैं जिनके बारे में आप, या एक डाइवोर्स खातून है वो अपना स्टेटस उनको हर हाल पे नादरा के अंदर जमा कराना पड़ेगा, क्योंकि हमारे लिए बहुत ज़रूरी है कि सारे ख़ानदानों को ये सहूलत मिले। नादरा से आपने इमीडिएटली अपने कार्ड बनवाने हैं और इस सारी सहूलत के लिए हमने एक ऐप बनाया है। उस ऐप की मैं ज़रूर कहूँगी आफ्टर फिनिश्ड कि ये आपको थोड़ा सा डेमो करके बता देंगे कि बेटा ये ज़रा आहिस्ता करिए। वो ऐप की आपको डेमो बताएंगे कि किस तरीके से आप ऐप के थ्रू राब्ता कर सकते हैं। ऐप का नाम है नया पाकिस्तान कौमी सेहत कार्ड। नया पाकिस्तान कौमी सेहत कार्ड। जब आप इस ऐप पे जाते हैं ये ऐप आपको हर किस्म की इंफॉर्मेशन दे देता है। इट गिव्स यू ऑल सॉर्ट्स ऑफ इंफॉर्मेशन। आप अगर काजी साहब वो ज़रा जस्ट हाईलाइट दी ऐप, आपको सिर्फ वो ऐप बड़ा ज़रूरी है, इसलिए ज़रा पहले हम आपको हाईलाइट करके दिखा देते हैं प्लीज़। जी, ये नया पाकिस्तान कौमी सेहत कार्ड ऐप है। ये इसका जब आप होम पेज पे जाएंगे तो आपको ये गूगल प्ले स्टोर पे अवेलेबल है। इसमें 3 मेजर फीचर्स हैं। सबसे पहले वो आपको ये आइडिया देगा हर यूज़र को कि क्या आप ख़ानदान के सरबराह हैं या नहीं। हो सकता है कोई खातून खाना या कोई बच्चा ये महसूस करे कि शायद उसको भी एक अलग से कौमी सेहत कार्ड मिलेगा, तो ये आपकी आगाही के लिए पहला हिस्सा हमने बनाया है। बच्चे या कोई भी शख्स कुछ सवालों के जवाब देगा तो ये ऑटोमेटिकली रिस्पॉन्ड करेगा कि क्या आप लाइकली हेड ऑफ द फैमिली हैं या नहीं। और अगर आप हेड ऑफ द फैमिली बनते हैं हमारे एल्गोरिथम के मुताबिक तो आपका ये डेटा नादरा को भेज दिया जाएगा और नादरा से वेरिफिकेशन के बाद कार्ड जो है प्रिंट हो जाएगा और फिर ये असिस्टेंट कमिश्नर जो मुतालिका तहसील के हैं उनके ऑफिस से आपको मिल जाएगा। जो दूसरा मेजर हिस्सा है इस ऐप का, इसमें तमाम जो इम्पोर्टेंट इंफॉर्मेशन है अबाउट द प्रोग्राम से सहूलत प्रोग्राम वो हमने इसमें सारी एंटर की है और हम इसको कॉन्स्टेंटली अपडेट भी कर रहे हैं ताकि आपको मालूम हो कि इसमें क्या फीचर्स हैं, कौन सी सहूलत मिल सकती है। ये जो तीसरा ऐप का हिस्सा है ये बहुत अहम है। अब आप किसी भी जगह हैं, फॉर एग्जाम्पल आप लाहौर के शहरी हैं और रहीम यार खान में आप सफ़र कर रहे हैं और रहीम यार खान में ऐसी तबीयत ख़राब होती है और आपको किसी अस्पताल में जाना पड़ता है, तो आप इस तरह इंपैनल हॉस्पिटल में जाएंगे, इसको क्लिक करेंगे और यहाँ पे हमने तमाम इंपैनल हॉस्पिटल का जिक्र किया हुआ है। फॉर एग्जाम्पल मैं यहाँ से पहले डिवीजन सेलेक्ट करता हूँ, लाहौर डिवीजन हम सेलेक्ट करते हैं और यहाँ सर्च का बटन दबाते हैं तो लाहौर डिवीजन में जितने इंपैनल हॉस्पिटल्स हैं इनकी लिस्ट मुरतब हो जाएगी और यहाँ से आप उनका सॉर्टिंग ऑर्डर भी कर सकते हैं कि कितने प्राइवेट हैं कितने पब्लिक हैं। फॉर एग्जाम्पल मैं यहाँ से क्लिक करता हूँ और ये प्राइवेट हॉस्पिटल आ गई, पब्लिक हॉस्पिटल आ गए। पब्लिक हॉस्पिटल में आप देखेंगे कि हॉस्पिटल का नाम भी मौजूद है, उनका एड्रेस भी मौजूद है और वो किस जिले किस तहसील में है। लेकिन फॉर एग्जाम्पल यहाँ से पंजाब इंस्टीट्यूट ऑफ कार्डियोलॉजी है तो हमने गूगल लोकेशन के साथ इसको क्लिक किया। आप क्लिक कीजिए तो आप सीधा गूगल लोकेशन में चले जाएंगे, यहाँ से उसकी पिन आ जाएगी और इस तरह रूटीन में आप डायरेक्शन हैं तो आपको पता लग जाएगा कि आप जिस जगह मौजूद हैं वहाँ से ये जो आपने सिलेक्ट किया है इंपैनल हॉस्पिटल वो 7 मिनट की ड्राइव पे है और फिर आप यहाँ से स्टार्ट कर सकते हैं। तो ये ऐप है ये आपको इंपैनल हॉस्पिटल तक ले जाएगी। मेरा ख्याल है बहुत ज़रूरी है जो ऐप ये बताया गया है, इस ऐप को आप जितना हाईलाइट करेंगे
یہ کار خیر کا کام ہے. لوگوں کو جتنی انفارمیشن دی جائے, جتنا شعور ان کو دیا جائے کہ بھئی آپ ہر قسم کے پرائیویٹ نجی ہسپتال اور سرکاری ہسپتال دونوں اس کے اندر امپینلڈ ہیں. اب تک ہم نے لاہور کے اندر 133 لاہور ڈویژن کے اندر 133 ہاسپٹلز جو ہیں وہ امپینل ہو چکے ہیں. میجورٹی ہاسپٹلز جو ہیں وہ پرائیویٹ ہیں, 101 کے قریب پرائیویٹ سیکٹر کے ہاسپٹلز ہیں. اور کل کی بات کر رہے ہیں, سیکٹری صاحب کل گئے تھے ایک نجی ہسپتال میں, وہاں بہت خوشی کی یہ بات ہے کہ ایک پرائیویٹ ہسپتال کے اندر پچھلے مہینے یعنی دسمبر کے مہینے میں 500 کارڈیالوجی کے کیسز کیے گئے. یعنی یہ سہولت ان لوگوں کو دی گئی جنہوں نے کبھی سوچا ہی نہیں تھا کہ کبھی کسی پرائیویٹ ہسپتال میں جا کے اپنا علاج کروا سکیں گے. انہوں نے بتایا کہ there were 500 patients who had taken that facility, اور کل ان کی ملاقات وہاں کم سے کم 4 ایسے بندوں سے ہوئی. ایک اور وہ لوگ کچھ کوئی رحیم یار خان سے آیا ہوا تھا, کوئی ملتان سے آیا ہوا تھا, کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ ڈی جی خان کی ڈویژن کا پہلے کارڈز دے دیے گئے تھے. تو لوگوں نے وہاں سے بھی آ کے نجی ہسپتالوں میں سہولت لینی شروع کر دی ہے. جو اہم بات بتانے کی ہے کہ ایپ کے اوپر یہ بھی جو ہمارا پیمفلٹ ہے یہ بھی اویلیبل ہے. یہ پیمفلٹ جو ہے ایک تو بتاتا ہے کہ کس طریقے سے آپ نے انشور کرنا ہے کہ آپ کا کارڈ بن جائے, یعنی نادرا کے پاس رجسٹر کروانا ہے, آپ نے اپنے بچے نے رجسٹر کروانے. پیچھے جو ہے وہ انہوں باقاعدہ بتایا ہوا ہے کہ کون سی بیماریوں کا علاج ہو سکتا ہے. اور یہ میں بتاتی چلی جاؤں, یہ انڈور فیسلٹیز ہیں. ایک مریض جب داخل ہوگا, داخلے کے بعد جو سہولت دی جائے گی اس کے اوپر یہ کارڈ استعمال ہو سکتا ہے. امراض قلب ہے, ذیابطیس ہے, حادثی خدا نخواستہ کوئی حادثہ ہوا اس کی وجہ سے چوٹیں لگی ہیں, اعصابی نظام کا علاج ہے, گردوں کی بیماری, سرطان کے امراض, دائمی بیماریوں کا علاج, ہیپاٹائٹس بی سی وغیرہ سب شامل ہیں, تھیلیسیمیا کا علاج, حمل اور زچگی کے دوران اور باقی دیگر امراض جن کے لیے آپ کو اسپتال میں داخل ہونے کی ضرورت پڑتی ہے, وہ ساری چیزوں کا علاج اس کارڈ کے تھرو موجود ہے. اب اہم چیز یہ ہے کہ ہم کس طرح لوگوں کو یہ سہولت دے سکتے ہیں. سب سے بڑی بات یہ ہے کہ انشاءاللہ اگر آپ ایپ پہ جائیں اور اپنے آپ کو رجسٹر کروائیں گے تو خود بخود گھر کا سربراہ, ہمارے لیے گھر کا سربراہ آئیڈینٹیفائی کرنا اس لیے بہت ضروری ہے کہ کارڈ جو ہے وہ گھر کے سربراہ کو ملے گا, ہر بندے کو نہیں ملے گا. اور گھر کے سربراہ کو پتہ ہونا چاہیے کہ یہ 10 لاکھ کا کارڈ ان کی پوری فیملی کے لیے کارڈ ہے اور اس کے طریقے سے وہ استعمال کریں. ہم نے جتنی تحصیلیں ہیں, اسسٹنٹ کمشنرز یعنی لاہور کی ڈویژن کی جتنی تحصیلیں ہیں, اسسٹنٹ کمشنرز کے آفس کے اندر باقاعدہ ایک سہولت ڈیسک بنا دیا ہے کارڈز کے لیے. ان کے پاس یہ اس طرح کا وہ ہے فارم ہے جس پہ آپ جب جائیں, اگر آپ ایپ نہیں استعمال کریں تو آپ اپنے اسسٹنٹ کمشنر کے دفتر جا کے اس ڈیسک کے اوپر اپنے NIC, اپنا نیشنل آئیڈینٹی کارڈ جو ہے اس کی ڈیٹیلز دے دیں. اور اگر آپ گھر کے سربراہ ہیں تو آٹومیٹکلی یہ انفارمیشن جو ہے یہ نادرا کو جا کے اور آپ کے کارڈ جو ہے وہ دیٹ ول بی گیون ٹو یو. ابھی پچھلے دنوں ہم نے یہ ایکسرسائز کی تھی, لوگوں سے ہم نے نمبر لے کے جو بھجوائے تھے تو جو گھر کے سربراہ تھے ان سب کے کارڈز آ گئے. جو گھر کے سربراہ نہیں ہیں ان کے کارڈز نہیں آئے. اس لیے لوگوں کو اس بات پہ پریشان نہیں ہونا چاہیے کہ کارڈ سب کے لیے ہے لیکن گھر کا سربراہ جو ہے کارڈ اس کو ملے گا. اس لیے اپنے بچوں کی رجسٹری کروانا, اپنی بیوی کے رجسٹری کرانا یہ بہت ضروری ہے. ایکچوئل سٹیٹس جو ہے نا بتانا بہت ضروری ہے نادرا کو, تاکہ آپ کو صحت سہولت کارڈ کی ہر قسم کی سہولت مل جائے. ہیلپ لائن بنا دی ہوئی ہے, یعنی اگر کسی قسم کا بھی مشورہ لینا چاہے 0800 09 009 0800 09 یہ ہیلپ لائن ہے. جس ہیلپ لائن کو آپ فون کر کے ان سے ایپ کا پوچھ سکتے ہیں, ان سے کارڈ کے بارے میں پوچھ کر سکتے ہیں, آپ ڈیٹیل لے سکتے ہیں ان سے. اس وقت میں یہ آپ کو بتاؤں کہ نجی ہسپتالوں کا انٹرسٹ یقیناً تیز ہو گیا. اس سے پہلے نیچرلی وہ ایکسپیکٹ کر رہے تھے کہ خدا جانے ہونا ہے نہیں ہونا. اب تو ان کو جب پتہ چلا تو امپینلمنٹ کی تیزی آپ خود اندازہ لگا لیجئے کہ یعنی 1 دسمبر کو ہمارے پاس کوئی تقریباً
17 इनिशियली जो प्राइवेट अस्पताल थे वो कम थे, लेकिन आज 1 जनवरी को जब हम देखते हैं तो इस वक्त हमारे पास 1 जनवरी को कोई तकरीबन प्राइवेट सेक्टर से 101 अस्पताल इस डिवीजन के अंदर जो हैं वो अपने आप को रजिस्टर करवा चुके हैं। और नेचुरली उन अस्पतालों में भी कुछ अस्पतालों ने सर्टेन सहूलतें दी हैं, लेकिन ये कि आपको ये सारी डिटेल ऐप पे पता चल जाएगी। आपने ऐप पे जाना है और ऐप पे आपको सारी खबर मिल जाएगी। दूसरी में जो अहम चीज है कि और क्योंकि नया साल है, नए साल की खुशखबरियां देनी भी बहुत जरूरी हैं। इस वक्त जो हमारे पास नई मुलाजमतें प्राइमरी और टर्शियरी हेल्थ केयर डिपार्टमेंट की तरफ से आ रही हैं, वो 25,000 नई मुलाजमतें जो हैं उनको एडवर्टाइज किया जा रहा है। 15,000 मुलाजमतें ऑलरेडी एडवर्टाइज हो चुकी हैं, जिसमें डॉक्टर्स हैं, जिसमें नर्सेज हैं, इसमें पैरामेडिकल स्टाफ है, इसमें टेक्नोलॉजिस्ट हैं। 15,000 जॉब्स हैं ऑलरेडी बीन एडवर्टाइज, 10,000 पाइपलाइन में हैं। इस साल के अंदर 25,000 नई मुलाजमतें जो हैं वो हेल्थ डिपार्टमेंट अनाउंस कर रहे हैं। और स्पेशलाइज हेल्थ केयर ने ऑलरेडी अपनी फैकल्टी की सारी पोजीशंस जो हैं कोई तकरीबन 650 ऑलरेडी फैकल्टी के मेंबर्स को इंडक्ट कर लिया है, और बाकी जो मजीद वैकेंसीज हैं उन सबको भी एडवर्टाइजमेंट के लिए भेज दिया। यहाँ आया पोलियो का ताल्लुक, आपको पता है कि शुक्र है अल्लाह का, और इसमें मैं मुबारकबाद पेश करना चाहती हूँ सेक्रेटरी प्राइमरी हेल्थ केयर को कि उन्होंने बहुत मेहनत की और पिछले साल पोलियो का कोई केस सामने नहीं आया। अल्लाह करे कि अगले 2 साल भी हम इसी तरह मेहनत करते रहें, और अगले 2 साल अगर नेगेटिव रहे और एनवायरमेंटल सैंपल्स नेगेटिव रहे तो इंशाल्लाह पाकिस्तान भी पोलियो पाक मुल्कों के अंदर जो है वो शामिल हो जाएगा। जहां तक ताल्लुक है मीजल्स और रुबेला का, तो मुझे बहुत खुशी होती है बता के कि हमने 100% नहीं, हम 100% से ऊपर नंबर ऑफ पेशेंट्स, बच्चे जो थे उनको हमने, यानी 9 महीने से लेकर 15 साल की उम्र तक जिन बच्चों को मीजल्स और रुबेला की वैक्सीन लगनी थी, उनमें से हम 100% से ऊपर इसलिए गए कि जैसे मैंने आपको बताया ना, बहुत सारी बर्थ्स हैव नॉट बीन रजिस्टर्ड। अगर आप रजिस्टर ना करें बर्थ्स तो हमें फिर पता नहीं चलेगा। हमारा हदफ था 4 करोड़ 60 लाख बच्चों को वैक्सीन देने का, हमने 4 करोड़ 80 लाख बच्चों को वैक्सीन दी है। जहां तक ताल्लुक है EPI प्रोग्राम का, एक्सटेंडेड इम्यूनाइजेशन प्रोग्राम, उसमें भी अल्हम्दुलिल्लाह हमने अपना जो टारगेट है, जो हमने 2023 के लिए कहा था कि 2023 में हमने अकम्प्लिश करना है 91 to 92%, वो 2021 की दिसंबर के अंदर अकम्प्लिश हो चुका है। तो मैं इस बात की भी मेरा ख्याल है खराज तहसीन पेश करनी चाहिए जहां तक हमारा डिपार्टमेंट का ताल्लुक है, जिस मेहनत से ये काम कर रहे हैं। और फिर जो इस वक्त कोरोना का पेंडेमिक सारी दुनिया के अंदर उसने सर उठाया दोबारा। आपको पता है कि ओमिक्रॉन जैसी वेरिएंट आ गया है जिसकी फैलाव बहुत तेजी से होता है। इस वक्त 51% पंजाब की जो पॉपुलेशन है वो कंप्लीटली वैक्सीनेटेड है, यानी दोनों डोजेस मिल चुकी हैं और बहुत सारे लोगों को अब बूस्टर डोज लगनी शुरू हो गई है। 71% को पार्शल, यानी जिन्होंने 1 डोज ले चुके हैं वो तकरीबन 71% बनते हैं। और हमारी इंशाल्लाह 10 तारीख तक, आपको पता है रेड कैंपेन जो है वो बड़ी विगरसली चल रही है। हमें उम्मीद है कि इंशाल्लाह हम इस नंबर को मजीद बढ़ा के, और जो हमारा हदफ है कि हमने 71% लोगों को वैक्सीनेट कर देना है, वो इंशाल्लाह हम अकम्प्लिश कर देंगे। और शायद यही बात है कि इस वक्त थोड़ी सी जो हमारा कंट्रोल इसके ऊपर कोविड पे, वो इस वक्त बहुत हद तक काबू में है। हाउएवर 2 बहुत अहम बातें आज बतानी जरूरी हैं। ओमिक्रॉन की वजह से नेचुरली इन्फेक्शंस बढ़ रही हैं। 58 कंफर्म्ड केसेस हैं, 70 सुबह जो इसलिए दिए गए कि कुछ सस्पेक्टेड केसेस है ओमिक्रॉन के, वो जब हमारे पास रिजल्ट आएगा वो आपको बता देंगे। बट द टोटल नंबर ऑफ केसेस जो अभी तक हमारे पास आए हैं आज सामने वो 170 नंबर ऑफ केसेस हमारे सामने आए हैं।
ओवरऑल इन्फेक्टिविटी रेशियो पूरे पंजाब का इज 1%, लाहौर का ऑन द अदर हैंड 3.8% है, जो जरा परेशान कुन है हमारे लिए बात। वजह यह है कि अगर लाहौर में जब इन्फेक्टिविटी रेशियो बढ़ता है तो हालात ख़राब हो सकते हैं, और उसकी एक बहुत बड़ी वजह यह है कि हमने अपनी नॉन फार्मास्यूटिकल इंटरवेंशंस को बिल्कुल ही ख़त्म कर दिया है। आपको पता है हर जगह अब लोग मास्क भी नहीं पहन रहे, मार्केट्स खुली हुई हैं, शादियां हो रही हैं, गेट टुगेदर्स हो रहे हैं। तो मैं आज आप लोगों की वसादत से दोबारा सारे लोगों को ये वार्निंग देना चाह रही हूँ कि हमने तो इमरजेंसी डिक्लेयर कर दी है ऑलरेडी। हेल्थ डिपार्टमेंट has declared an emergency in all the hospitals to ensure कि खुदा न खास्ता मरीजों की तादाद बढ़े, तो हमारी मुकम्मल तैयारी होनी चाहिए। नंबर ऑफ बेड्स जो हमारे पास इस वक्त अवेलेबल है पूरे पंजाब के अंदर वो 5,495 बेड्स कोविड के लिए अवेलेबल है, लेकिन इस वक्त हमारी टोटल ऑक्यूपेशन 290 बेड्स की है, टोटल बेड्स विच हैव बीन ऑक्यूपाइड। लेकिन हम नहीं चाहते कि ये ऑक्यूपेंसी बढ़े, और ये एक ही तरीका है, नंबर 1 कि लोग अपने आप को वैक्सीनेट करवाएं, नंबर 2 नॉन फार्मास्यूटिकल इंटरवेंशंस, मास्क पहनना, सोशल डिस्टेंसिंग, हाथों को बार बार धोना, सैनिटाइजर इस्तेमाल करना, ये ही सबसे ज्यादा मुफीद है ताकि आप अपनी सेहत और अपने घर वालों की सेहत जो है उसको बचा सकें। ये डेफिनेटली सामने आ गया है, इंटरनेशनल डॉक्यूमेंट्स भी ये दिखा रहे हैं कि ओमिक्रॉन की इंटेंसिटी एज यानी शिद्दत जो है उस बीमारी की वो कंपैरेटिवली पहली बीमारी से कंपैरेटिवली कम है, लेकिन क्योंकि उसकी फैलाव बहुत तेजी से होता है इसलिए नंबर ऑफ पेशेंट्स जो है वो हमारे बढ़ सकते हैं। तो ये सारी हिफाजती तदाबीरें जो हैं ये इख्तियार करनी बहुत इम्पॉर्टेंट है। तो मैं आखिर में आप सबका शुक्रिया अदा करती हूँ, और ये भी बता दूं जो अच्छी खुशखबरी वाली बातें हैं वो यही हैं, कार्ड्स आ गए हैं अल्हम्दुलिल्लाह। पूरे पंजाब के अंदर 31 मार्च तक सारी डिविजन्स को दे दिया जाएगा। मैं आपको बताती चली जाऊं, रावलपिंडी डिवीजन जो है लाहौर का तो आपको बताया कि शुरू हो चुका है, 20 जनवरी से रावलपिंडी में शुरू होगा, और ये तकरीबन 28 लाख फैमिलीज होंगी। 9 फरवरी से फैसलाबाद, 22 फरवरी से मुल्तान, 2 मार्च से भावलपुर, 21 मार्च गुजरावाला और 31 मार्च सरगोदा। ये डिविजन्स का नाम मैंने लिया आपके सामने, जिन डिविजन्स जो हैं वो उनको मुकम्मल तौर पे कार्ड्स मिल जाएंगे। 31 मार्च तक इंशाल्लाह उम्मीद है कि आपके और हमारे मिल के एफर्ट हमें करना पड़ेगा, लोगों के रजिस्टर करवाना, लोगों के फैमिलीज का, लोगों के NIC कार्ड का बनने का, कि हर बंदा जो है उसको कार्ड मिल जाए, और उम्मीद रखते हैं कि इंशाल्लाह इस कार्ड के साथ ज्यादा से ज्यादा लोग सहूलत ले सकेंगे। अब मैं यही कल सेक्रेटरी साहब से डिस्कस कर रही थी कि अगर 500 पेशेंट्स जो हैं वो दे वर लुक्ड आफ्टर इन अ प्राइवेट हॉस्पिटल, तो PIC से थोड़ा सा लोड कम हो जाता है नेचुरली, वरना तो सारे मरीज जो थे वो PIC में इसलिए आते थे कि वहाँ फ्री ट्रीटमेंट होता है। अब मैं आपको ये भी बता दूं कि इंशाल्लाह जिस तरह ज्यादा से ज्यादा अस्पताल इम्पैनल हो रहे हैं, और अब आप अस्पतालों में जब जाएं और देखेंगे तो आप देखेंगे बहुत सारे निजी अस्पतालों में कार्ड वाले मरीज जो हैं वो इस वक्त अवेलेबल हैं। कोई सवाल आप पूछना चाहते हैं तो? प्राइवेट हॉस्पिटल के पास कैश थोड़े होते हैं या जितने हैं तो वो देखते ही है कि वो कैश पर जो पेशेंट्स होते हैं उनको पहले एंटरटेन करते हैं, और अगर इंश्योरेंस वाला हो तो उनको यकीनी तौर पर पैसे बाद में मिलने होते प्रोसेस होता है। तो इस हवाले से कोई प्राइवेट हॉस्पिटल्स के लिए ये उनको पाबंद किया गया है कि वो इस कार्ड को हर सूरत ऑनर करने के पाबंद है, और अगर नहीं करते तो उनके खिलाफ क्या कार्रवाई होगी? हर निजी अस्पताल जिसने अपने आप को इस प्रोग्राम में शामिल किया है, हर निजी अस्पताल के अंदर एक काउंटर मौजूद है स्टेट लाइफ इंश्योरेंस वालों का, उनकी वहाँ हेल्प करने के लिए मौजूद हैं। कुछ अस्पतालों ने कुछ बीमारियां पिक की हैं, जैसे आपको मैंने बताया, मैं कोट कर लेती हूँ, हमीद लतीफ जो है वो कार्डियोलॉजी का काम कर रहे हैं। जिन अस्पतालों में कार्डियोलॉजी का ज्यादा काम होता है उन्होंने कार्डियोलॉजी पिक कर लिए। इसी तरीके से जैसे आई के ऑपरेशंस वगैरह, कुछ हॉस्पिटल्स ने आई के ऑपरेशन पिक कर लिए। हर हॉस्पिटल जो आपके हमारे साथ जिसका इल्हाक हुआ है
اس امپینلمنٹ کے اندر اس ہسپتال کے اندر ایک کاؤنٹر موجود ہے. ہم نے ہیلپ لائن بھی اسی سلسلے میں دی کہ خدا نہ خواستہ اگر کوئی مسئلہ سامنا کرنا پڑے تو ضرور. اب میں آپ کو یہ بتا دوں کہ ہسپتالوں کے بیڈز آپ یہ سوچیں کہ 14,000 کوئی تقریباً ہمارے بیڈز بنتے تھے جو ہم نے ہمارے ہسپتال پبلک سیکٹر کے ہیں, اور کوئی تقریباً 14-15,000 بیڈز پرائیویٹ سیکٹر کے بنتے جو ایڈ ہوئے. ان کو ملا کے ہم نے کوئی تقریباً اس وقت 29,000 بیڈز جو ہیں لاہور ڈویژن میں اویلیبل ہیں بوتھ ان دا پرائیویٹ اینڈ پبلک سیکٹر فار پیشنٹس. اچھا میڈم, آپ سے سوال یہ ہے کہ اب صحت انصاف کارڈ آ گیا ہے, جو نجی ہسپتال ہیں اگر ایک ایگزامپل ہے ان میں اسٹنٹ کا آپریشن پیسوں سے 2 لاکھ کا ہوتا ہے تو وہ صحت انصاف کارڈ سے کتنے پیسوں کا کریں گے؟ اور دوسری جانب جو کس چیز کا آپریشن بیٹا؟ جو اسٹنٹ کا ایگزامپل آپریشن ہے وہ اگر 2 لاکھ کا کرتے ہیں تو صحت انصاف کارڈ پہ کتنے کا کریں گے؟ اور دوسرا میڈم, ڈاکٹرز کے اندر بھی تشویش کی لہر ہے, وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ جو قابل ڈاکٹر ہیں جب یہ نجی سیٹ اپ آپ لے کے آئیں گے, ہسپتال بنیں گے, تو وہ کرائیٹیریا آپ کیا رکھیں گے؟ کیونکہ وہ کہہ رہے ہیں اگر تو اچھے قابل ڈاکٹر ہوں گے وہ ان کی جگہ پہ 40,000 کے ایمو رکھ لیں گے, تو اس کا کیا کرائیٹیریا ہے کہ جو ڈاکٹرز ہیں وہ اچھی بھرتی کریں؟ اور دوسرا سوال میڈم اس میں یہ ایڈ کر دیں کہ کورونا کی مثبت شرح 3.8 ہے, اومیکرون بھی بڑھ رہا ہے, تو کیا ہم دوبارہ پھر جو پابندیاں اس کی طرف جا سکتے ہیں؟ اچھا, 2 باتیں آپ نے کہی ہیں. ایک سب سے امپورٹنٹ یہ چیز ہے کہ جو یہ نجی ہاسپٹلز وغیرہ ہیں ان کے اندر جب یہ سہولت دے دی جائے گی تو کس طرح اس کو مانیٹر کیا جائے گا. آپ کو میں بات بتا دوں, امپورٹنٹ یہ ہے کہ اسٹیٹ لائف انشورنس کو ہم نے آؤٹ سورس کیا. ہم نے تو ایک انشورنس کمپنی کے ساتھ اپنا کانٹریکٹ سائن کیا. انشورنس کمپنی نے ان کے ساتھ ریٹس خود اپنے نیگوشیٹ کیے ہیں اور ان ریٹس کے مطابق وہ ان کو پیمنٹ کریں گے. وہ دیٹ از ناٹ, اٹ از بٹوین دیم اینڈ ہاؤ ایور وہ انہوں نے ہمیں انشور کیا ہے, یعنی جو انشورنس کمپنی اس نے ہمیں انشور کیا ہے کہ آپ کے مریض کو یہ صحت کی سہولت ملے گی, چاہے وہ 1.5 لاکھ دے یا وہ 2 لاکھ دے. امپورٹنٹ ہے سب کے باقاعدہ ریٹس جو ہیں وہ آلریڈی سیٹل ہو چکے ہیں. آ گیا دوسرا کہ جی ڈاکٹرز, دیکھیں ڈاکٹرز تو ہر سال ہم کوئی تقریباً 3 سے 4 ہزار ڈاکٹرز جو ہیں وہ اس وقت کوالیفائی کر رہے ہیں پنجاب کے اندر. اگر آپ کا پرائیویٹ سیکٹر بڑھے گا اور پرائیویٹ سیکٹر کے اندر ڈاکٹرز کو امپلائمنٹ ملے گی تو بہت اچھی بات ہے. ہم تو چاہتے ہیں کہ ڈاکٹرز کو امپلائمنٹ ملے. ہاں, ان کو کیا تنخواہ ملے گی یہ اس کے اوپر ہمارے لیے کہنا بڑا مشکل ہو جائے گا کہ ہاؤ ایور دیر از اے سرٹن ریٹ, تو اس کے اوپر جب ڈاکٹر جاتا ہے یہ تو پھر انہوں نے اپنے ریٹس کے مطابق ہی کرنا ہوگا نا. اچھا, ایک اور بات بھی میں آپ کو امپورٹنٹ بتا دوں, جہاں تک کیٹیگریز ہے نا ہاسپٹل کی, وہ کیٹیگریز بھی ہم نے 5 قسم کی بنائی ہیں انشورنگ کے. بھئی 1 کیٹیگری کا, 2 کیٹیگری کا. فار ایگزامپل نیچرلی جو ریٹ آپ کا سرجی میڈ کا ہے, جو ریٹ آپ کا نیشنل ہاسپٹل کا, یا ریٹ جو آپ کا حمید لطیف کا, وہ کمپیریٹیولی جو ایک چھوٹا اسپتال ہے اس کے مقابلے میں فرق ہوگا, لیکن سب کے ریٹ سیٹل ہوئے ہیں اور وہ انشورنس کمپنی خود اس کو انشور کرے گی. سوال یہ ہے کہ وہ کہہ رہے ہیں کہ جب آپ کا نجی سیکٹر جب اوپر آئے گا اور ایسے ڈاکٹر جو قابل ہیں, جو گیسٹرونٹرولوجسٹ ہیں, اسپیشلائزیشن کی ہوئی ہے, تو جو نجی سیکٹر ہے ان کو نہیں رکھے گا, ان کی جگہ پہ اگر کوئی چائنا دے یا کوئی ایچ او ہے ان کو رکھے گا. اس پہ کیا کرائیٹیریا؟ دیکھیں بیٹا, امپورٹنٹ پی ایم سی پاکستان میڈیکل کاؤنسل نے ایک امتحان رکھا ہے, نیشنل لائسنسنگ ایگزام. بہت سارا اعتراض لوگوں نے کیا تھا. اس نیشنل لائسنسنگ ایگزام اب سب نے لینا ہے. آپ چاہے چائنا سے پاس ہو کے آئیں یا آپ جاپان سے پاس ہو کے آئیں, اینڈ آف دا ڈے یو ہیو ٹو پاس دیٹ نیشنل لائسنسنگ ایگزام بفور یو آر پرمیٹڈ ٹو ورک. اور جب آپ پاس کر لیتے ہیں وہ امتحان, پھر آپ کا حق بن جاتا ہے کہ آپ کو پریکٹس کی اجازت ملے. جیسے ہم باہر جاتے ہیں, انگلینڈ میں جائیں تو پلیب کا امتحان دینا پڑتا ہے, وہاں جائیں امریکہ جائیں تو USMLE کا دینا پڑتا ہے. اسی طرح اب یہ امتحان کے بغیر کسی کو اجازت نہیں ملے گی آگے کام کرنے کے لیے. جی السلام علیکم. اچھا میڈم, 2 چیزیں. ایک تو رات کو میں سوشل میڈیا پہ دیکھ رہا تھا, اپوزیشن اس پہ چیز پہ بول رہی تھی کہ اس کا جو کلر ہے کارڈ کا وہ پاکستان تحریک انصاف کے پرچم کی طرح بنا دیا گیا ہے. دوسرا نیا پاکستان سیف کارڈ, وہ نیا پاکستان تحریک انصاف کا جو موٹو ہے یعنی اس کو پروموٹ کیا جا رہا ہے. میں ایک بات. دوسرا میرا کوشچن یہ ہے کہ پہلے اس بات سے متعلق کہ اکثر کنسلٹنٹ اس چیز کو ایکسیپٹ نہیں کر رہے, وہ ریفریجل کے کیسز ہیں اور رپورٹ بھی ہوئے ہیں, تو کوئی ایسا ہمارے پاس کرائیٹیریا ہے کہ اگر ہمارے پاس اسٹنٹنگ کا پیشنٹ آتا ہے تو اس ہاسپٹل میں جو ریلیونٹ کنسلٹنٹ ہے جو اسٹنٹنگ کر رہا ہے تو وہ وہی کرے گا؟ کیونکہ اکثر حمید لطیف کا آپ نے ذکر کیا, میرے پاس ایسے کیس آئے ہیں انہوں نے ریجیکٹ کیے ہیں. میڈم دیکھیں, میں آپ کو ایک بات بتاؤں,
سب سے امپورٹنٹ چیز ہے ٹرائی ٹو انڈرسٹینڈ. یہ جو ایک ڈاکٹر جو ہے وہ اسیس کرتا ہے آیا اس مریض کو اسٹینٹنگ کی ضرورت ہے یا نہیں, اسٹینٹنگ کی جگہ کیا اس کا کیبج ہونا چاہیے. میں تو نہیں اسیس کر سکتی. اب فار ایگزامپل میرے پاس ایک مریض آئے تو میں اسیس کروں گی یہ نارمل ڈلیوری ہو سکتی ہے یا نہیں, یا سیزیرین سیکشن کی ضرورت ہے یا نہیں. یہ تو ایک ڈاکٹر کی اسیسمنٹس ہیں. ریجیکشن اور ایکسیپٹنس اس پرٹیکولر پروسیجر کے لیے ایک ڈاکٹر جو ہے وہ صحیح ایڈوائز کرتا ہے. اب آ گیا جہاں تک, دیکھیں میں آپ کو بات بتاؤں, اپوزیشن کے پاس کوئی اور بات تو تنقید کی نہیں تھی نا. انہوں نے تو کبھی بھی نہیں سوچا تھا نا اس طریقے سے کہ ہم غریب آدمی, امیر آدمی, مڈل کلاس, ہر انسان کو پنجاب کے صوبے کے اندر آپ ایک کارڈ دے دیں گے جس کارڈ کی تحت وہ اپنا علاج کرا سکے. اگر ان کے دماغ میں یہ سوچ نہیں آئی تو مہربانی کر کے تنقید. وزیر صحت پنجاب ڈاکٹر یاسمین راشد لاہور میں پریس کانفرنس کر رہی تھیں, جبکہ دوسری جانب ترجمان پنجاب حکومت حسان خاور کرتا رہے گا کہ یہ جی میرا کارڈ ہے. انہوں نے تو کوئی اعتراض نہیں کیا. مقصد یہ ہے اٹس اے کارڈ وچ ہیز بین گیون. سب سے بڑی یہ بات ہے یہ کارڈ کس لیے دیا جا رہا ہے, یہ آئیڈینٹیفیکیشن ہے آف دا فیملی ہیڈ. کوئی ہم نے تھوڑی سب کے ہاتھ میں پکڑا دی ہے. آپ کو بتایا کہ خاندان جو ہیں ان کو یہ ہینڈ اوور کیا جا رہا ہے تاکہ ایک خاندان کو پتا ہو کہ میرے پاس 10 لاکھ کی سہولت ہے, میں اسی سہولت کے اندر اپنے گھر والوں کا علاج کروا سکتا ہوں. لیکن یہ بھی میں بتاتی چلی جاؤں, جہاں تک سرکار کے ہسپتال ہے, سارے سرکار کے ہسپتال کے اندر فری علاج اسی طریقے سے موجود ہوگا. خدا نہ خواستہ 10 لاکھ روپے خرچ ہو گئے, کوئی ایسی پریشانی والی بات نہیں ہے. سرکار کا اسپتال موجود ہے, وہ آپ کا اسی طرح سے علاج کرے گا جیسے پہلے کرتا تھا. اچھا میم یہ بتائیے گا, یہ ہیلتھ کارڈ سے ریلیٹڈ ادھر سے اس حوالے سے ڈاکٹر صاحبہ یہ بتائیے کہ ہیلتھ کارڈ کے بارے میں یہ بھی ابھی آپ لوگوں کی طرف سے کیمپین چلائی جا رہی ہے کہ جس کسی کو ہیلتھ کارڈ نہیں ملتا وہ اپنے شناختی کارڈ کو ہی ہیلتھ کارڈ سمجھے, تو وہ اس کو کیسے یوٹیلائز کر سکتا ہے اگر اس کو فوری طور پہ کسی ایمرجنسی میں کوئی آپریٹ کروانے کی ضرورت ہے تو اس صورت میں کیا کرے گا. اور ابھی آپ نے جو ہیلپ لائن نمبر بتائی ہے اسی پر یہیں پر موجود لوگوں نے وہاں پر میسج کیا ہے تو اس کے گھر کے افراد 38 بنا دیے گئے. تو یہ بھی بتائیں کہ یہ کیا اسٹوری ہے, اس حوالے سے کیا کیا جا رہا ہے. اومیکرون کے یہ کیسز بتائیں کہ لاہور میں 58 ہے صرف, یہ تھوڑا سا میجورٹی کیسز اومیکرون کے لاہور میں ہیں. جو ہمارے سامنے ابھی سیکرٹری صاحب نے جو مجھے نمبر بتایا تھا وہ 57 کیسز جو ہیں وہ لاہور میں ہیں. لاہور ہی ہمیں بہت زیادہ پریشان کرتا ہے. بہت گنجان آبادی ہے, زیادہ آبادی ہے. پھیلاؤ جب بھی ہوا ہے, جب بھی ہمارا کوئی ایپی سینٹر بنا ہے تو وہ لاہور ہی بنا ہے. اس لیے لاہور والوں کے لیے خاص پیغام ہے کہ مہربانی کر کے ناؤ دیٹ وی ہیو اومیکرون ہیئر, مطلب آ گیا ہے اومیکرون, تو آپ مہربانی کر کے بالکل اپنی ایک ویکسینیشن مکمل کروائیے اور آپ ماسک ضرور پہن کے رکھیں تاکہ آپ. پنجاب ڈاکٹر یاسمین راشد پریس کانفرنس کر رہی تھیں, جبکہ دوسری جانب ترجمان پنجاب حکومت حسان خاور